कतायन कर रहे थे। उस वक्त से पहले तय हुआ और अब से आपको मजे की बात, शहीद बीबी की 30 साल की जद्दोजहद, शहादत के बाद 18वीं तरमीम पास हुआ। उसमें आईनी अदालत नहीं तो जुडिशल रिफॉर्म्स था। कितना लंबा चौड़ा प्रोसेस, 2/3 नहीं 3/3 पूरा पार्लियामान ने फैसला किया। अवाम के नुमाइंदे होते हुए, हमारे कारकुनों के खून पसीने के मेहनत के बाद, कुर्बानियों के बाद उन अवाम में पहुंचते हैं। नस्लों से जिद्दोजहद करते आ रहे फिर पहुंचते हैं। और ये कंसेंसस 3 नस्लों साथ बनाते हैं कि हमने जुडिशल रिफॉर्म्स करना था। तमाम काले कानून आमिर ने लेकर आए, खत्म। डेवोल्यूशन डन, एनएफसी अवार्ड डन, पख्तूनख्वा डन। पर हमने जुडिशल रिफॉर्म्स भी एक हिस्सा था ना, याद है आपको? तो हमने पास तो करवाया था, मगर जज साहिबान, ऑनरेबल जज साहिबान, जिन्होंने रियासत को मां की तरह बनाना था, जिन्होंने इंसाफ दिलाना था, उन्होंने पार्लियामान की आईन को इस्तेमाल करके हमारा 3 नस्लों का मेहनत का जाया करने का धमकी देके क्या हम आपका 3/3 का पास किया गया 18वीं तरमीम को फेंक देंगे, फाड़ देंगे। ये वही सोच है जो आमिर का सोच है ना। जब एक कागज का टुकड़ा है तो जो भी आपका यूनिफॉर्म हो, वो समझते हैं कि वो फाड़ सकते हैं जब भी वो जी चाहे। तो ये धमकी दिया गया, पार्लियामान को धमकी दिया गया कि आपका पूरा आइन को हम तरमीम करेंगे अगर आप ये जो जजेस अपॉइंटमेंट का प्रोसेस है इस पर नजर इंसानी ना करें। हमने क्या कहा था? ये पूरी दुनिया, आप यूनाइटेड स्टेट्स का एग्जाम्पल देख लें। वहां जब उनके सुप्रीम कोर्ट, जो कि कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट है, उनका जज का तैनाती होता है, तो पूरा पार्लियामान सामने बैठा होता है, अवाम के नुमाइंदे, ऑपोजिशन के, हुकूमत के। और ये कोई जियो और एयरवाई वाला इंटरव्यू नहीं होता है भाई। वहां जो सवालात किए जाते हैं अवाम के नुमाइंदे में, ये ताकत होता है। उनसे पूछा जाता है, उनके पूरा माजी के बारे में पूछा जाता है, उनके अदालत में उनकी जो तारीख है उसके बारे में पूछा जाता है, उनका हर एक फैसला सामने लिया जाता है, पढ़ा जाता है, बाकायदा उनका पूरा प्रोसेस होता है। और अगर वो पार्लियामान कहता है कि आप काबिल हो इस मुल्क का जज बनने का, तो वो जज साहब जज बनता है। और यही वजह है, मैं आपको बताऊं, यही वजह है कि आज तक अमेरिका में आमरीत नहीं रहा है, वरना वहां भी दोनों हाथों से सलूट होता। अब हमें यह धमकी दिया गया कि आप तरमीम करें 19वीं आईनी तरमीम। उस धमकी की वजह से आया, और जिस फैसला पे ये आईनी तरमीम हुआ, जिस धमकी पे ये आईनी तरमीम हुआ, आज तक वो डिटेल्ड ऑर्डर सामने नहीं आया। तो आप कहते हैं कि हम टाइम ले, बिल्कुल 100 बिस्मिल्लाह, तीनों नस्लें लड़ेंगे, लेकिन हम अपना जुडिशल रिफॉर्म्स लेकर आएंगे। चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के मुताबिक जो शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने वादा किया था, हम पूरा करके दिखाएंगे। हमने माजी से अपने सबक सीखे हैं। हम वकला बरादरी का बहुत ही इज्जत करते हैं, और क्यों नहीं करेंगे। जब कायद अवाम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो खुद वकील था, जब
पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को बनाने वाले वकला थे, ना सिर्फ कायदे अवाम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो, मगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तंजीम, आधा से ज्यादा हमारा नया जो पार्लियामान बना था वो आपकी बरादरी से भरा हुआ था। और बड़ा एहतराम के साथ, बड़ा इज्जत के साथ, वही तरीका है कि आप कानून साजी करें, आप आइन साजी करें, कि आए इलेक्शन लड़ो, मेंबर पार्लियामान बनो, रजा रबानी बनो, जो भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का हफीज पीस, जो भी आपने बनना है बने, मगर कानून साजी और आइन साजी अदालत के थ्रू नहीं हो सकता। ये नहीं हो सकता है कि हम आइन बनाएं, हम मौजूद है, अगर कोई कंफ्यूजन है, ये ऐसा नहीं कि 200 साल पुराना ना, 2000 एटलीस्ट 18वीं तरमीम के जिन्होंने बनाया वो मौजूद है, आप उनसे पूछ सकते हैं। मगर खुद 184 के नाम पे, 186 के नाम पे जज साहिबान ने अपने आप को ताकत दिया है कि वो आइन साजी कर सकते। आइन ये नहीं कहता है कि जो हमने लिखा, आइन कहता है कि उनकी मर्जी है। और ये this is now proved beyond a reasonable doubt in Pakistani politics. Look at the last 15 years if you're not going to look at the last 70 years. Our judicial system is broken. आप अगर लॉयर बने तो इसलिए कि आप अवाम को इंसाफ दे। कितने पेंडिंग केसेस है अदालत के सामने, कितना देर तक मुझे तो 45 years इंसाफ करना पड़ा, इंतजार करना पड़ा कायदे अवाम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो का कत्ल केस में। वहां भी हमें बताया गया कि 10A की वजह से जो है माजी की गलतियां को इस तरीके से दुरुस्त नहीं किया जा सकता। चले, फिर भी एक बहुत बड़ी तारीखी कामयाबी हमें 45 years बाद मिला था। मगर जो आपने उस केस का सुना है जहां 2 भाइयों को ये कत्ल में का जुर्म दिया गया, उनको एक्सिक्यूट भी किया गया, और सालों बाद उस पता चला कि वो बेगुनाह थे और उनको बाइज्जत बरी हो गया। आपने सुना वो केस जहां एक गरीब औरत तकरीबन 50 साल जद्दोजहद करती रही अपनी विरासत के लिए। बहुत शुक्रगुजार हैं हम आला अदलिया के 50 साल बाद उस औरत को शायद इंसाफ मिल रहा है। मगर माने कि जिस काम के लिए, जिस जिम्मेदारी के लिए आप उधर बैठे हो, आजकल वो जिम्मेदारी पूरा नहीं हो रहा है। और अगर हम चाहते हैं कि इस अदालती निजाम को ताकतवर बनाएं, अगर हम चाहते हैं कि हमारे शहरियों को फौरी और जल्दी इंसाफ मिले, अगर हम चाहते हैं कि किसी सूबा के दरमियान कोई फर्क ना रहे, और यह सबसे अहम बात है, तो फिर आईनी अदालत, आईनी वफाकी अदालत जरूरी है, मजबूरी है। अब आप इस लिहाज से देख ले कि हमारा जो पार्लिमानी निजाम है वहां भी वफाक का बैलेंस रखने के लिए तमाम सूबाओं को एक पार पे रखने के लिए, एक तो ऑब्वियसली आपका नेशनल असेंबली है जहां डायरेक्टली इलेक्टेड मेंबर्स है, और दूसरा हमने सेनेट ऑफ पाकिस्तान, एक हाउस ऑफ द फेडरेशन उनके ऊपर बिठाए हैं कि वहां तमाम सूबे के बराबर का नुमाइंदगी हो, ताकि किसी एक सूबा किसी दूसरा सूबा पे हावी ना हो सके। और अदालती निजाम में हमने जो, मैं आज यहां नहीं आया हूं किसी हुकूमत का बिल का हमायत करने के लिए या किसी हुकूमत की तरमीम के बारे में बात करने के लिए। मैं अगर आया हूं तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ऑफ चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी और हमारा वेरी सिंपल, वेरी फोकस्ड प्रपोजल कि आईनी अदालत
اور جوڈیشل اپوائنٹمنٹس میں ریفارم. میں وہ براڈر پرسپیکٹو میں تو اس پرسپیکٹو میں جب ہم کہتے ہیں کہ آپ کو وفاقی عدالت بنانا پڑے گا تو اس وفاقی عدالت میں ہر صوبہ کا برابر کا نمائندگی ہوگا. اس وفاقی عدالت کا چیف جسٹس روٹیشن پہ ہوگا اور ہر صوبہ کو باری ملے گا کہ اپنا چیف جسٹس کا نمائندگی. اگر آپ مانتے ہو اس بات کا نا کہ پینڈنگ کیسز ہے, آپ مانتے اس بات کا کہ ہمارا جو سپریم کورٹ میں پٹیشنز ہیں, جو کیسز پینڈنگ ہیں, ان میں 15% of cases will be of a constitutional nature, of a political nature. And the rest of the cases, وہ عوام کے کیسز ہے, وہ عام آدمی کا کیسز ہے, وہ قتل ہوا ہے, وہ ڈکیتی ہوا ہے, وہ زیادتی ہوا ہے, وہ فراڈ ہوا ہے, وہ وراثت کا کیس ہے. اب جو ہمارا عدالتی نظام ہے, آپ خود جائزہ لیں, وہ 15% جو سیاسی کیسز ہے, وہ 90% ان کا ٹائم لیا جاتا ہے. اب اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم عوام کو انصاف دلوائیں, تو جس کام کے لیے یہ ادارے بنے, یہ ادارہ بنا, وہ ادارہ بنا, عوام کو انصاف دلوانے کا, تو ان کو وہ کام کرنے دیں. اور جہاں تک آئینی فیصلے ہیں, جہاں تک زیادہ تر سیاسی فیصلہ ہے, تو جیسے ہم نے ماضی میں طے کیا ویسے ہی ہم انشاءاللہ تعالی آئینی عدالت بنائیں گے. اور اس آئینی عدالت دیکھے گا کہ آئین کے کیا مسئلے ہیں. وہ آئینی عدالت دیکھے گا کہ جو سیاسی کیسز ہے اور جو آپ کا کام ہے, جو آپ کے کلائنٹس کا کام ہے, وہ کام ہمارا جوڈیشری اور جوڈیشری کا نظام کرتا رہے گا. میں بالکل اس بات پہ یقین رکھتا ہوں کہ ان پٹ لینا چاہیے. ہم تو آج سے نہیں, افتخار چودھری کا زمانہ سے ان پٹ لیتے آ رہے ہیں. آپ ہر سپریم کورٹ بار کا الیکشن دیکھیں, ہر تقریر دیکھیں, عاصمہ جہانگیر کا ہر کانفرنس دیکھیں, آپ فرحت اللہ بابر ہو, رضا ہو, باقی جو ہم جوڈیشری ریفارمز کے سیمینارز کرتے رہے, وہ ان کا آؤٹ پٹ دیکھیں. ہر کسی تقریر میں ہمارا کانسٹیٹیوشنل کورٹ کا ذکر ہے, ہمارا جوڈیشل ریفارم کا ذکر ہے. یہ کوئی نیا چیز نہیں ہے. یہ ان لوگوں کے لیے نئی بات ہے جن کے لیے تاریخ یہ اپریل 2021 سے شروع ہو جاتا ہے اور عدم اعتماد سے شروع ہو جاتا ہے. جن کے لیے تاریخ 1947 سے شروع ہوتا ہے پاکستان کا, ان کے لیے یہ بہت ہی پرانا مطالبہ ہے. For the legal fraternity and for the political, the development of jurisprudence in Pakistan, دو میجر کانسٹیٹیوشنل سیکشنز پہ میں بات کرنا چاہوں گا. ایک 58(2)B اور دوسرا 63(A). جہاں تک 58(2)B ہے, آپ کو معلوم ہے کہ یہ ایسا آئین میں ایک ہتھیار تھا جس کو استعمال کیا گیا اور جمہوری حکومتوں کو گھر بھیجا گیا غیر جمہوری طریقے سے. اور اس کا بھی, اس کے خلاف بھی ایک جدوجہد کے بہت لمبا جدوجہد رہا, اور آخر کار ہم نے اس کالا قانون کو آئین سے ہٹا دیا. افسوس کے ساتھ کہ وہی 58(2)B کا پاور عدالت نے اپنے پاس رکھ لیا, اور آپ نے دیکھا کس طریقے سے کہ چاہے وہ یوسف رضا گیلانی صاحب ہو, چاہے وہ میاں محمد نواز شریف صاحب ہو, جو عوام کا طاقت تھا, جس کو ہم نے سمجھا 58(2)B کو ہم نے ہٹا کے صدر سے لے لیا, واپس پارلیمان کو عوام کو دلوا دیا,
عدالت نے وہ طاقت استعمال کرنا شروع کر دیا. جب خان صاحب کی حکومت کے خلاف ہم تحریک چلا رہے تھے تو ہمارے اتحادیوں میں سے، ہمارا پارٹی میں سے لوگوں میں سے یہ ضرور مطالبہ تھا کہ فلاں ایشو پہ کورٹ جائیں، فلاں ایشو پہ پورٹ جائیں، فلاں ایشو پہ آپ کورٹ جائیں، وہاں سے ہم اس کو نکال سکیں گے. مگر پاکستان پیپلز پارٹی کا موقف یہی تھا کہ ہم عدالت کے دروازے کے تھرو، عدالت کا یہ 58(2)B کا اختیار کے ساتھ اس کو گھر نہیں بیچنا چاہتے ہیں، نہ ہی ہم کسی گیٹ نمبر 4 پہ کھٹکھٹا کے اس کو گھر بیچنا چاہتے ہیں. ہمارا موقف یہ تھا کہ وہاں دیکھنے کے بجائے، یہاں دیکھنے کے بجائے آپ پارلیمان پہ زور دیں. عدم اعتماد واحد جمہوری پارلیمانی طریقہ ہے پوری دنیا میں کہ آپ کسی بھی منتخب وزیر اعظم کو اگر گھر بھیجنا چاہے تو وہ عوام الیکشن میں کر سکتا ہے یا ان کے نمائندے پارلیمان کے تھرو کروا سکتے ہیں. نہ کوئی جنرل، نہ کوئی جج کے پاس اختیار ہے. مگر افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، آپ سب نے ایکسپیرینس کیا کہ پاکستان کی تاریخ میں یا کسی عامر نے یہ استعمال کیا یا کسی جج صاحب نے استعمال کیا. ہم نے ایک دفعہ اس ملک کی تاریخ میں عدم اعتماد کے تھرو ایک وزیر اعظم کو گھر بھیجا. اس سے پہلے جب 18ویں ترمیم کر رہے تھے تو ہم نے 63A کا ڈیفینیشن میں اضافہ اس لیے کیا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے خلاف یہ جوڑ توڑ کی سیاست ہوتا تھا. کبھی IGI کی شکل میں، کبھی پیراسائٹس کی شکل، پیٹریٹس کی شکل میں، کبھی کسی نہ کسی شکل میں. یہ ہمارے تو یہ کنسنسس جب بنا کہ فلور کراسنگ کو کمبیٹ کرنے کے لیے آپ پارلیمان کے ممبرز کو پارٹی لائن طے کرنے کا ہدایت پہ پابند ہوں گے. اگر وہ فیصلہ کرتے ہیں کہ پارلیمانی لائن کسی بھی وجہ سے کہ وہ پارلیمان پارٹی لائن کے خلاف جانا چاہتے ہیں تو پھر ان کو وہ ووٹ استعمال کرتے ہیں، کاؤنٹ کیا جاتا ہے اور پھر ان کو بائی الیکشن لڑنا پڑتا ہے عوام سے. ان عوام جنہوں نے اس پارٹی کے نشان پہ ان کا منتخب کیا، ان سے پوچھنا پڑے گا کہ کیا میرا ووٹ صحیح تھا یا غلط تھا. اس طریقے سے ہم نے فلور کراسنگ کے لیے ایک پابندی بھی لگایا اور پارلیمان میں ووٹ کی طاقت کو اور پارلیمان کی اور پارلیمانٹیرینز کی آزادی بھی رکھا تھا. نا کم بیک عدالت نے فیصلہ کیا کیا؟ 63A کا جب فیصلہ کیا جا رہا تھا، آپ میں سے کوئی مجھے بتائے کہ کیا کسی نے آئین پڑھا؟ جب 63A کا فیصلہ لکھا جا رہا تھا کیا کسی نے کوئی وہ آئین پڑھا؟ یا کوئی کسی نے یہ سوچا کتنا بڑا ہم فیصلے سنانے جا رہے ہیں؟ کسی سے پوچھ لے جس نے وہ آئین لکھا کہ کیا آپ کا مطلب تھا. جب آپ پڑھتے ہو 63A کو ان دا کانسٹیٹیوشن، کیا کوئی کنفیوژن ہے کہ ہونا کیا ہے یا کیا نہیں ہونا ہے؟ عدالت نے یہ اختیار اپنے پاس لے لیا کہ آئین میں ترمیم وہ کر سکتے ہیں، ہم نہیں. اور انہوں نے 63A کے فیصلے میں آئین کا ترمیم کروایا کہ جو آپ نے لکھا وہ نہیں، اب ہمارا مرضی. اور مرضی کیا تھا؟ مرضی یہ تھا کہ پی ڈی ایم کا پنجاب حکومت نہ بنے. مرضی یہ تھا کہ پی ڈی ایم کا پنجاب حکومت نہیں ہوگا تو الیکشنز میں اثر ہوگا، خاص طور پہ صوبہ پنجاب میں. اور جیسے آپ سب کو پتا ہے پنجاب کے اپنی ایک، اور وہ فیصلہ کیا تھا؟ فیصلہ یہ تھا کہ آپ ووٹ پارٹی لائن کے خلاف نہیں دے سکتے. دیتے ہو تو گنا نہیں جائے گا، دیتے ہو گنا نہیں جائے گا، پھر بھی کرتے ہو تو نااہل کیا جائے گا. بتائیں مجھے کون سی آئین، کون سی جمہوریت، کون سی رول آف لا کے مطابق یہ فیصلے دیے جا رہے ہیں؟ اب آپ ہمیں کہیں کہ آئینی عدالت نہیں، کانسٹیٹیوشنل بینچ. آپ اپنا 13 ججز کی ویکنسی سندھ ہائی کورٹ کیوں نہیں بھرا رہا؟ کیوں نہیں؟
सियासतदानों की वजह से, या इसलिए हमारा ब्रदर जजेस जो है वो एक दूसरे से हाथ मिलाने काफी देर से नहीं हाथ मिला रहे हैं? बात तो दूर की बात है। ये ना सिर्फ आपकी अदालत का मसला है। कितने वैकेंसीज है लाहौर हाई कोर्ट में? 24। अब एक और बेंच बना ले, वो बेंच वैसे ही चलेगा जैसे बाकी बेंचेस चल रहे हैं। आप एक और बेंच बना लें। आप कह रहा है इजाफा कर रहे हो जजेस का। 100 बिस्मिल्लाह, मैं चाहता हूं, मैं रोजगार देना चाहता हूं, मैं चाहता हूं कि हर बेंच पे में इजाफा करे, लेकिन भरेंगे कैसे आईनी तरमीम के बगैर? इसलिए इस वक्त जो है जजेस कहते हैं कि उनकी मर्जी। आपने जो 19वीं तरमीम के मुताबिक तरमीम किया, उसके मुताबिक भी नहीं चलेगा। हमारा रूल्स और मुताबिक, हमारा रूल्स के मुताबिक आप जुडिशरी में अपॉइंटमेंट्स करेंगे। और रूल्स क्या कहते हैं कि द जुडिशरी इज ऑफ द जुडिशरी, फॉर द जुडिशरी एंड बाय द जुडिशरी। आपने जज बनना है तो आए मेरा प्रैक्टिस में प्रैक्टिस करो। आपने जज बनना है, आए मेरा खानदान का हिस्सा बनो। आपने जज बनना है, मलॉर्ड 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 कहो। यही तो वजह है हमारा निजाम टूटा फूटा है। तो हम निकले इसको ठीक करने के लिए। आप अगर मियां शहबाज शरीफ साहब का नियत पे शक करते हो, करो। अगर आप किसी जज साहिबान का नियत पे शक करते हैं, करो। अगर आप मेरा किसी इत्तेहादी का नियत पे शक करते हैं, करो। किसी इदारा का नियत पे शक करते हैं, करो। मेरा नियत पे शक ना करो। मेरा नियत यह है कि जिस आईन साजी का काम मैं 3 नस्लों से करता आ रहा हूं, जिस जमहूरियत का बहाली हम 3 नस्लों से जिद्दोजहद लड़ते आ रहे हैं, जिस आईन का बालादस्ती मेरा आईन का बालादस्ती का जिद्दोजहद कोई और लड़ेगा नहीं सर, हम लड़ेंगे। मगर मेरा आईन का बालादस्ती के लिए जरूरी है कि तमाम सूबों को इक्वल रिप्रेजेंटेशन मिले, ताकि कल किसी जज में हिम्मत ना हो, किसी जज में हिम्मत ना हो कि सिंध में आके ऐलान करे कि वो कालाबाद डैम बनाएगा। हम आईनी अदालत बना के रहेंगे। हम आईनी अदालत बना के रहेंगे। हम आईनी अदालत बना के रहेंगे ताकि किसी और वज़ीर आज़म को तख्तेदार पे ना चढ़ाया जाए। हम आईनी अदालत इसलिए बनाएंगे तो इन सब शिकायत, सारे मसले की अपनी जगह, ताकि इस मुल्क के अवाम को इंसाफ मिले। इस मुल्क के अवाम को मेरा जिम्मेदारी है। आप लॉयर्स बने हो उनका केस लड़ने के लिए। मैं इस हाउस में बैठा हूं ताकि मैं कानून बनाए, ताकि मैं आईन बनाए। और मैं समझता हूं कि बेहतर होगा कि हम कंसेंसस के थ्रू बनाएं। बेहतर होगा कि दूसरी जमातें साथ मिलकर बनाएं। मगर माजी से हमने अपने सबक सीखे हैं। जो गलतियां हमने देखा था लॉयर्स मूवमेंट की वजह से, जिस तरीके से हमारे अदालत का निजाम उस तहरीक के नतीजे में चल पड़ा है, इस दफा हम आपकी तकरीरें भी सुनेंगे, आपके जलसे अगर होंगे तो होंगे, मगर आपका इनपुट भी। मैंने नाइक साहब को कहा है, आई नो द लॉ मिनिस्टर ऑन हिज ओन अकॉर्ड, हमारा पुराना भी, आपके जो पहले ओहदेदार थे उनका इनपुट तो पड़ा हुआ है। अगर मजीद कोई इनपुट हो वो जरूर दे। बट आईनी अदालत तो बनेगा। जुडिशल रिफॉर्म्स को हमें ले आने पड़ेंगे। कायदे अवाम शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो को अगर 50 साल बाद इंसाफ मिला है, अब इंशाअल्लाह ताला अवाम को इंसाफ मिलेगा। मैं खास तौर पे इस पॉइंट पे
اس سپیچ کو اینڈ کرنا چاہوں گا اور پھر آپ کے سوال کے جواب دینا چاہوں گا کہ میں دونوں جج صاحبان، چاہے وہ جسٹس عیسیٰ ہو یا جسٹس منصور علی شاہ صاحب ہو، ان کا بہت احترام کرتا ہوں، اتنا احترام کرتا ہوں جتنا کسی اور جج کسی ماضی کی بینچ کا میں نہیں کرتا. اور وہ ویری سمپل ہے کہ یہ دونوں جج صاحبان اس بینچ میں تھے جس نے قائد عوام شہید ذوالفقار علی بھٹو کا فیصلہ سنایا. کسی اور کا نیت جو بھی ہو، میں کوئی پرسن سپیسیفک آئین نہیں بناؤں گا، میں کوئی پرسن سپیسیفک قانون نہیں بناؤں گا، مگر میں کسی آپ کی اپنا بھی، ہمارا اپنا سیاست ہوتا ہے، آپ کی بکلا کا سیاست بھی ہوتا ہے، جوڈیشری کا انفارچونیٹلی نہیں ہونا چاہیے، وہاں بھی اپنا سیاست بھی ہوتا ہے. میں نہ وکلا کا سیاست کا شکار ہوں گا، نہ جوڈیشری کا سیاست کا شکار ہوں گا. ہم نے اپنا کام کر کے دکھانا ہے، عوام کو ہم جواب دیں گے، آئین ہم بنا کے رہیں گے. آپ سب کا شکریہ. میں آئین کی منشا جاننے کی بجائے آئین کی تشریح کے نام پر آئین کو ری رائٹ کیا جاتا رہا ہے. آپ پچھلے 15 سال کی ہی تاریخ دیکھ لیں تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا. انصاف اور عدل کی فراہمی جس کی زراری کے لیے آپ وہاں بیٹھے ہیں، افسوس سے کہہ رہا ہوں کہ وہ ذمہ داری پوری نہیں ہو رہی. اس لیے آئینی عدالت ضروری ہے، آئینی عدالت مجبوری ہے. بلاول کا کہنا تھا کہ 58(2)B جو بڑی مشکل سے ہم نے آئین سے نکالا تھا، جو کہ وزیر اعظم کو نکالنے کا اختیار تھا، وہ پھر افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ عدالتوں نے وہ اختیار لے لیا اور منتخب نمائندوں کو نکالنا شروع کر دیا. ایک بریک کے بعد مزید